अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नूरानी कायदे की एक नई क्लास के साथ मैं अपने तमाम स्टूडेंट्स की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। कुरान करीम के पढ़ने और पढ़ाने का सिलसिला चल रहा है। नाज़रीन, नूरानी कायदे के अंदर जो कायदे बयान किए हैं कुरान को सही पढ़ने के लिए, वो इंतहाई ज़रूरी है उनको समझना। तो नूरानी कायदे के अंदर जो अब तक हमारी क्लास चली और जो क्लासें हुई हैं वो बेसिक थी। अब हमारे फ़ॉर्मूले आज से स्टार्ट होंगे। कुरान करीम को सही पढ़ने के जो फ़ॉर्मूले बयान किए हैं, कायदे बयान किए हैं। आज फ़ॉर्मूला नंबर 1 है जिसको हरकत कहा जाता है। तख्ती नंबर 3 और लेसन नंबर 3 है, लेकिन फ़ॉर्मूला नंबर 1 है, उसको हरकत कहा जाता है। हरकत प्लूरल है और हरकत सिंगुलर है। मैं फ़ॉर्मूला एक बार आपके सामने बयान कर देता हूँ, इस फ़ॉर्मूले को आप याद कर लें। ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहा जाता है। ज़बर ज़ेर पेश को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी ना खींचें। अलिफ हमेशा खाली होता है, जो अलिफ खाली ना हो वो हमज़ा होता है। तो इस फ़ॉर्मूले को हम समझते हैं कि इसका मतलब है क्या। हरकत मैंने आपको बता ही दिया, ये प्लूरल है। ज़बर ज़ेर पेश 3 अलग अलग चीज़ें हैं, 3 अलग अलग हरकत हैं। इन तीनों को मिला के हम इनका प्लूरल बोलेंगे हरकत, और इनका सिंगुलर है ज़बर सिंगुलर और ज़ेर सिंगुलर और पेश सिंगुलर। इन तीनों को मिलाकर प्लूरल बनता है, जिसको हम हरकत कहते हैं उर्दू के अंदर। तो नाजरीन, ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहा जाता है। ज़बर ज़ेर पेश को जल्दी पढ़ें, यानी जब भी ये किसी भी हरूफ पर आएंगे, बा पर, ता पर, सा पर, तो इनको खींचना नहीं है। इनको खींचकर हम बिल्कुल भी नहीं पढ़ेंगे। जैसे बा ज़बर बा, ऐसे नहीं पढ़ेंगे। ज़रा सा भी अगर हमने खींच दिया तो हमारा पढ़ना गलत होगा। बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, सा ज़बर सा, जिम ज़बर जा, इस तरीके से हम बिल्कुल भी बग़ैर खींचे इसको पढ़ेंगे। और हमने ज़रा सा भी खींच दिया तो ये फ़ॉर्मूले के अकॉर्डिंग कुरान हम गलत पढ़ेंगे और कुरान हम सही पढ़ना नहीं सीखेंगे। तो ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहा जाता है। ज़बर ज़ेर पेश को जल्दी पढ़ें। तीसरा पॉइंट है, थोड़ा भी ना खींचें, जल्दी पढ़ना है। बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, सा ज़बर सा, ऐसे रुक रुक के नहीं पढ़ना। बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, तो इसमें खींचना भी आ जाएगा। तो खींचना भी नहीं है और जल्दी पढ़ना है। इस फॉर्मूले का लास्ट पॉइंट है, अलिफ हमेशा खाली होता है और जो अलिफ खाली ना हो वो हमज़ा होता है। इसका मतलब क्या है, जब शुरू में अपने आपने पढ़ा होगा अलिफ बा ता, तो अलिफ खाली होता है, वहाँ पर ना उसके ऊपर ज़बर होता है, ना ज़ेर होता है, ना पेश होता है। तो ऐसे अलिफ को हम अलिफ बोलेंगे। और जब भी इसके ऊपर ज़बर या ज़ेर या पेश लग जाएगा तो फिर ये अलिफ नहीं रहेगा, इसको हम हमज़ा कहेंगे। तो आगे चल के हम पढ़ने वाले हैं अलिफ को हमज़ा ज़बर आ या हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश ऊ। तो नाजरीन, आइए हम नूरानी कायदे की तरफ चलते हैं और इस फॉर्मूले को प्रैक्टिकली सीखते हैं और समझते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 3, हरकत। आपको मैं बता ही चुका हूँ नाजरीन, हरकत प्लूरल है और हरकत सिंगुलर है। जैसे ये ज़बर ज़ेर और आगे चल के हम पढ़ेंगे पेश। तो ये तीनों हरकत का एक एक पेज है। ये ज़बर का हो गया, ज़ेर का हो गया, आगे वाला पेश का हो गया। ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं, यानी ज़बर ज़ेर पेश इन तीनों को मिला के हरकत बोलते हैं। इनका नाम है हरकत। ज़बर, अब इनके पढ़ने के बारे में बता रहे हैं। ज़बर ज़ेर पेश को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी ना खींचें। अलिफ हमेशा खाली होता है, ये तो आप समझ ही गए होंगे। ज़बर ज़ेर पेश को जल्दी पढ़ें, जैसे हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, यानी इनको ज़रा सा भी ना खींचें। हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, ये भी गलत हो जाएगा। आप इनको ज़रा सा भी ना खींचें और जल्दी पढ़ें। हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, ता ज़बर ता। आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि मैं अलिफ़ को हमज़ा क्यों बोल रहा हूँ, तो वही चीज़ आगे आ रही है। अलिफ़ हमेशा खाली होता है। जैसे आपने सबसे पहले जो पढ़ा होगा वो ये पढ़ा, ये देखिए, ये खाली है, ना इसके ऊपर ज़बर है, ना ज़ेर है, ना पेश है, तो इसको अलिफ़ बोलेंगे। जब इसके साथ ज़बर या ज़ेर पेश कुछ भी लगा देंगे तो फिर ये अलिफ़ नहीं रहेगा, इसको फिर हमज़ा पढ़ेंगे। जो अलिफ़ हमेशा खाली होता है, जो अलिफ़ खाली ना हो वो हमज़ा है।
زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے، صرف اتنا سا ہے۔ زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں۔ زبر زیر پیش کو جلدی پڑھے، تھوڑا بھی نہ کھینچے۔ الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے، یہ بھی آپ سمجھ گئے ہوں گے، جو الف خالی نہ ہو وہ حمزہ ہے۔ آئیے ہم پڑھتے ہیں۔ حمزہ زبر آ، با زبر با، تا زبر تا، سا زبر سا، جیم زبر جا، حا زبر حا، خا زبر خا، دال زبر دا، ذال زبر ذا، را زبر را، زا زبر زا، سین زبر سا، شین زبر شا، صاد زبر صا، زواد زبر زا، طو زبر طا، زو زبر زا، عین زبر عا، غین زبر غا، فا زبر فا، قوف زبر قا۔ بہت سارے فے زبر فا بولتے ہیں، فے بولو چاہے فا بولو، بات وہی ہے، آپ کو لاسٹ میں فا ہی بولنا ہے۔ قوف زبر قا، یہ موٹا پڑھیں گے تھوڑا سا اس کو، قوف زبر قا، اور یہ کاف ہے، یہ لام نہیں ہے، اس میں یہ کاف ہے نا، مس پرنٹ ہو گئی ہے اس وجہ سے اس کے اندر۔ قوف اس کو موٹا پڑھیں گے، بڑا قوف، قوف زبر قا، کاف زبر کا، لام زبر لا، میم زبر ما، نون زبر نا، واو زبر وا، ہا زبر ہا، حمزہ زبر آ، یا زبر یا زبر یا۔ جی حمزہ زبر آ بھی اس کو بولیں گے اور اس کو بھی حمزہ زبر آ بولیں گے، یہ دونوں حمزہ ہو گئے ہیں۔ اب الف بھی حمزہ کی کیٹیگری میں آ گیا، حمزہ بولیں گے اس کو بھی حمزہ زبر آ، اس کو بھی حمزہ زبر آ۔ آپ کنفیوز نہیں ہونا ہے کہ دو بار حمزہ کیسے آ گئے، جی بالکل دو بار ہے۔ یہ مشق ہے، آگے چل کے زبر کی مشق کروا رہے ہیں 3 حروف کے ساتھ۔ اب کس طرح کریں گے وہ میں بتاتا ہوں آپ کو۔ پہلے ہم پڑھیں گے ہجا کر کے، یعنی الگ الگ حروفوں کو بول کے اور پھر ملا کے۔ دیکھیے ہجا کر کے کیسے پڑھتا ہے۔ دال زبر دا، را زبر را، دونوں کو ایک بار بولیں گے۔ دال زبر دا، را زبر را، پھر دونوں کو ملائیں گے، دا را۔ پھر تیسرے حروف کو بولیں گے، سین زبر سا، پھر تینوں کو ملا کے بولیں گے، دا را سا۔ دیکھیے آگے دیکھیے، واو زبر وا، دال زبر دا، وا دا، دونوں کو ملائیں گے، عین زبر آ، وا دا آ، عین زبر آ، با زبر با، پھر دونوں کو ملائیں گے۔ جب تک دونوں کو نہیں ملائیں گے تب تک تیسرا حروف نہیں بولیں گے، ہم پہلے دونوں کو ملانا سیکھیں گے، آ با، پھر تیسرے حروف کو بولیں گے دال زبر دا، آ با دا۔ کاف زبر کا، سین زبر سا، کا سا، با زبر با، کا سا با، لاسٹ میں تینوں کو ملا دیں گے۔ دال زبر دا، خا زبر خا، دا خا، لام زبر لا، دا خا لا، با زبر با، لام زبر لا، با لا، غین زبر غا، با لا غا، واو زبر وا، جیم زبر جا، وا جا، دال زبر دا، وا جا دا، سین زبر سا، جیم زبر جا، سا جا، دال زبر دا، سا جا دا۔ یہ تو ہو گئی ہماری ہجا کی پریکٹس۔ اب ہم رواں پڑھیں گے ان کو، رواں کی بھی پریکٹس کرنی ہے ساتھ ساتھ میں، اور ہجا کی بھی کرنی ہے۔ رواں کیسے پڑھیں گے، تینوں کو ملا کے، دا را سا، وا دا آ، آ با دا، کا سا با، دا خا لا، با لا غا، وا جا دا، سا جا دا۔ تو ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، پھر ہم آگے پڑھیں گے انشاءاللہ زیر کو۔ ابھی ہم نے زبر پڑھا ہے، پھر زیر کو پڑھیں گے، پھر پیش کو پڑھیں گے۔ چلو اپنی خاص دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔